अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों मैं आपको अपने चैनल पर वेलकम करता हूँ। दोस्तों मैं आज आपके लिए बयान लेकर हाजिर हुआ हूँ मौलाना कारी हनीफ मुल्तानी साहब का। मौजू है हज़रत आमना और हुजूर पाक के पर्दे का वाक़या। बहुत ही खूबसूरत आवाज़, बहुत ही खूबसूरत मौजू लेकर चलते हैं बयान की तरफ। सारी कायनात के सरदार को लावारिस बना के पैदा फरमाया, बगैर वारिस के पैदा कर दिया। अब्दुल मुत्तलिब जिंदा था, हुजूर का दादा, और हुजूर की दादी भी जिंदा थी। अब्दुल मुत्तलिब जब घर में खाना खाने के लिए आता तो हुजूर की दादी कहती कि मैं बड़ी परेशान हूं, मैं बहुत दुखिया हूं, बड़ी तकलीफ में हूं, तुझे क्या हुआ? वो कहती थी ये हमारी बेवा बहू, ये आमना है भी बेवा, है भी पेट से, लेकिन खुशबू इस्तेमाल करती है, बड़ी सख्त खुशबू लगाती है। हम काबे के मुतवल्ली हैं, हम खाने काबे की वाली है, खाने काबा की चाबियां हमारे पास है, हम डरते हैं कहीं बेइज्जती ना हो जाए। इस्लाम से पहले, कुरान के आने से पहले भी अरब के लोगों में भी बाद घरानों में शराफत थी, जानत थी, हया थी, गैरत थी, शर्म थी, तमाम चीजों को उन लोगों ने संभाला हुआ था। तभी तो हजरत की दादी ने कहा कि ये बेवा भी है और बहू भी है और खुशबू लगाती है, इतर इस्तेमाल करती है। हजरत की दादी ने उस वक्त बुरा जाना जबकि इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी माँ के पेट में है। कुरान आ जाने के बाद, नबी के फरमान के आ जाने के बाद, आज की बहन, आज की बेटी, आज की औरत ये नहीं सोचती कि मुझ पर किसी बदमाश की अगर नजर पड़ेगी तो मेरा कितना नुकसान है। इसलिए ज्यादा से ज्यादा जरूरत है इस बात की कि कपड़ा सादा हो, चाल चलन सादा हो, ताकि गलतकार लोगों की नजर न पड़े। जनाब मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की दादी कहने लगी खुशबू लगाती है। अब्दुल मुत्तलिब कहने लगा तू तो औरत साथ है, घर में बैठी रहती है, तुझे क्या मालूम है? मैं मक्के में फिरता हूँ, सारे मक्के ने मेरा सिर खा लिया। सारा मक्का कहता है ओ अब्दुल मुत्तलिब, तेरे घर पे इतर की बारिश कहाँ से हुई? हजरत की दादी को हजरत का दादा कहने लगा फिर पूछ क्यों नहीं लेती, तुम सास बहू रहती तो एक मकान में हो, कि इसको खुशबू कौन ला के देता है और ये खुशबू कहां से लाती है, ये इत्र कहां से लाती है? अब्दुल मुत्तलिब कहने लगा ये कोई आम इतर नहीं, आम खुशबू नहीं, मिस्र का इतर नहीं, शाम का इतर नहीं, हिजाज का इतर नहीं, इराक का इतर नहीं, कुर्बो जवार का इतर नहीं, ये खुशबू भी कोई खास है। अब्दुल मुत्तलिब ने कहा अपनी घरवाली को, हजरत की दादी को कि पूछ लेना, एक जगह तो तुम रहती हो। हजरत की दादी कहने लगी कैसे पूछ लूं, कैसे मालूम करूं? कई मर्तबा मैं इसको अपने पास बुलाती हूँ, कई मर्तबा आमना के पास मैं खुद जाती हूँ, कई मर्तबा आमना को अपने पास बुलाती हूँ। जब मेरी निगाह, जब मेरी नजर इसके चेहरे पे पड़ती है, मुझे पसीने छूट जाते हैं, सारा मेरा बदन कांप उठता है, लर्जा आ जाता है, घबराहट आ जाती है। मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की माँ के चेहरे पे निगाह डालने से मुझे पसीने आ जाते हैं, मेरी जुबान गूंगी हो जाती है, मैं बोल नहीं सकती। कहने लगी आप मर्द हैं, आप पूछ ले। अब्दुल मुत्तलिब ने सैयदा आमना को आवाज दी, तशरीफ ला रही है। पूछा बेटी बुरा ना मानना, ये तमाम मक्के में चर्चा है, घर घर में चर्चा। अब्दुल मुत्तलिब के यहाँ कोई खास इतर ला के देता है, तुम्हें ये खुशबू कौन ला के देता है, तुझे ये इतर कहाँ से मिलता है? ये इतनी बड़ी खुशबू, सारा मक्का महका हुआ है, सारे पहाड़ महक गए, बाजार खुशबू से महक गए, सारे मोहल्ले खुशबू से महक गए, तुम्हें कौन खुशबू ला के देता है? जनाब आमना खातून की आंखों में आंसू आ गए, रोने लगी और फरमाने लगी अब्बा परेशान न करो, मैं बाजार कभी गई नहीं, मैंने बाजार
عطر والے کی دکان دیکھی نہیں، میں خوشبو والے کی دکان جانتی نہیں، میں بازار میں کبھی گئی نہیں، مجھے معلوم نہیں عطر کہاں بکتا ہے، نہ کسی نے لا کے دیا، نہ میں نے خریدا، نہ تم نے خریدا، نہ میں نے خریدا، پھر کہاں سے آیا؟ اپنے پیٹ پہ ہاتھ رکھ کے آمنہ کہتی ہے نہ تم نے خریدا نہ میں نے خریدا، نہ کوئی اور خرید کے لایا، مجھے تنگ نہ کرو۔ ایسا معلوم ہوتا ہے اس آنے والے مہمان کی برکت ہے۔ حضرت کی دادی کہنے لگی کہ خوشبو لگانے کی کیا بات کرتے ہو؟ یہ پوچھو کہ یہ عطر پیتی کہاں سے ہے؟ آمنہ جس جگہ تھوکتی ہے وہاں سے بھی خوشبو آتی ہے، جس کمرے میں بیٹھتی ہے وہاں سے خوشبو آتی ہے، صحن میں بیٹھتی ہے وہاں سے خوشبو آتی ہے۔ اور حضرت آمنہ کہنے لگی ابا تم نے تو خوشبو سونگھی، اگر میں کچھ اور بتا دوں دیوانی کہو گے۔ کہنے لگی مالک کی کائنات کی قسم یہ سورج مجھے سلام کرتا ہے، یہ چاند مجھے کئی مرتبہ جھک جھک کر سلام کرتا ہے، جن درختوں کے پاس سے گزرتی ہوں وہ درخت بھی مجھے سلام کرتے ہیں، جن پتھروں کے پاس سے گزرتی ہوں وہ پتھر بھی مجھے سلام کرتے ہیں۔ اور کہنے لگی ہر رات میں ایک جلیل القدر پیغمبر آ کر مجھے بشارت دیتے ہیں، خوشخبری سناتے ہیں۔ اندازہ لگاؤ امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اماں کا یہ حال ہے، نبی کی آمد سے پہلے محلے میں خوشبو، شہر میں خوشبو، اسٹریٹ میں خوشبو، گلیوں میں خوشبو، چاروں طرف خوشبو ہی خوشبو ہے۔ آج امت کے لوگ، آج اس نبی کا کلمہ پڑھنے والی بہنیں بیٹیاں جہنم کا انگارہ بن کے جائیں گی، برباد ہو جاؤ گی۔ فرمایا اللہ اعتدنا للظالمین نارا احاط بہم سرادقها، میں نے بھی ایسی عورتوں کے لیے، ایسے مردوں کے لیے جہنم تیار کر رکھی ہے جس کے نیچے بھی آگ جلے گی، اوڑھنا بھی آگ کا، بچھونا بھی آگ کا، اتنی پیاس لگے گی وہی پانی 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 کریں گے سارے لوگ مرد عورت، آواز آئے گی وَإِن يَسْتَغِيثُوا يُغَاثُوا بِمَاءٍ كَالْمُهْلِ يَشْوِي الْوُجُوهَ، ایسا گرما گرم کھولتا ہوا پکتا ہوا پانی پلایا جائے گا جس کے پینے سے اٹڑیاں منہ کے بل باہر آ جائے گی۔ ایک آدمی کی زبان اتنی باہر لٹک جائے گی اس پہ 18 آدمی کھڑے ہو۔ مسلم شریف کی روایت میں ارشاد فرمایا مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جہنم میں مرد عورتوں کا جل جل کر تمام جسم بدن 3 میل لمبا 3 میل چوڑا ایک آدمی کا بدن پھول کر ہو جائے گا۔ اللہ کا قرآن ہے جس کی بات غلط نہیں ہو سکتی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے جو کبھی جھوٹا نہیں ہو سکتا۔ آسمان ٹوٹ سکتا ہے، زمین تباہ ہو سکتی ہے، سمندر پلٹ سکتے ہیں، پر قرآن کی بات غلط نہیں ہو سکتی۔ اس لیے عجیب معاشرہ تھا ان حضرات کا۔ جناب سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا حضور کی بیٹی ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم گھر پہ تشریف لائے، آواز دی بیٹی میں گھر میں آنا چاہتا ہوں۔ جواب میں ارشاد فرمایا حضرت فاطمہ نے عرض کر دیا میرے ابا تشریف لانے سے پہلے اندر اپنی چادر پھینک دو۔ سمجھ گئے تنگی ہے، کپڑا نہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی کے گھر میں پہلے چادر پھینکی، پھر تشریف لے گئے، جا کے پوچھا بیٹی کیا بات ہے؟ عرض کی ابا اتنا کپڑا نہیں ہے جو سارا بدن چھپا سکتا، اتنی غربت اتنی تنگدستی۔ مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تشریف فرمائے، فاطمہ الزہرا نماز کے لیے کھڑی ہوئی، درام سے گر پڑی، پھر نماز کے لیے کھڑی ہوئی، پھر گر پڑی۔ حضور نے پوچھا کیا بات ہے؟ عرض کرنے لگے ابا، او میرے ابا، او کالی کمر
کملی والے اللہ آج 5 دن کا فاقہ ہے، 5 دن سے کوئی چیز کھانے پینے کی نہیں ملی، کھائی نہیں کوئی چیز بھی۔ حضور کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سمجھ گئے آج فاطمہ دل برداشتہ ہے، دل دکھا ہوا ہے، فرمایا مصلی تو اٹھا۔ فاطمہ نے مصلی اٹھایا، حضرت فاطمہ نے دیکھا مصلی کے نیچے کی زمین سونا بن گئی۔ یہ نہ سوچنا کہ ہم امیر ہیں، فاطمہ الزہرا غریب تھی، انہوں نے غربت اختیار کی تھی۔ حضور نے فرمایا یہ سونا تیرے سامنے ہے، جتنا دل کرے اٹھا لے، لیکن قیامت میں اس کا حساب و کتاب دینا پڑے گا۔ فاطمہ الزہرا نے باوجود کپڑا نہ ہونے کے، باوجود 5 دن کے فاقے کے، قیامت کا نام سن کر سونے کے اوپر فاطمہ نے تھوک دیا اور کہنے لگی ابا یہ فاقہ اچھا، قیامت کی گھبراہٹ سے میں ڈرتی۔ 3 کام کیا کرتی تھی ایک وقت میں، قرآن پڑھتی تھی، سبحان اللہ۔ حسین کا جھولا جھلاتی تھی اور چکی بھی پیستی تھی۔ آخری وقت ہے فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، حضرت علی کو بلا کے فرمایا او علی، میری ایک آخری وصیت ہے، میری ایک آخری بات ہے، میری ایک آخری کلام ہے میرا، اس کو پورا کرنا۔ اے علی اگر میری موت دن میں آئے، دن میں میرا انتقال ہو، جنازہ پھر بھی رات کو اٹھانا۔ کیوں؟ اس لیے کہ قرآن کی آیتیں نازل ہونے کے بعد ساری زندگی میں کسی غیر محرم کی مجھ پہ نظر نہیں پڑی۔ میرا دل چاہتا ہے میرے جنازے پہ بھی کسی کی نظر نہ پڑے، میرے جنازے پہ بھی کسی کی نظر غیر کی نہ پڑے، میرا یہ دل چاہتا ہے۔ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو غیر کی نظر سے اپنے جنازے کو بھی بچانا چاہتی ہے، اور آج بہنیں پرواہ نہیں کرتی، بس ہر وقت بننے میں، سنورنے میں، فیشن میں، ہر وقت آئینے کے سامنے، شیشے کے سامنے، ہر وقت دیکھنا کوئی چہرے پہ داغ نہ ہو، کوئی یہ نہ ہو۔ اسی کو کہتا ہے کہ منہ دیکھ لیا آئینے میں، منہ دیکھ لیا آئینے میں اور داغ نہ دیکھا سینے میں، منہ دیکھ لیا آئینے میں اور داغ نہ دیکھا سینے میں، کیا خوب لگا دل جینے میں، مرنے کو مسلمان بھول گئے، کبھی اندر کے داغ کو بھی دیکھو، کل قیامت میں تباہی کا ذریعہ نہ بن جائے۔ فرمایا یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور، جو ارادے، جو نیتیں تمہارے دلوں میں اٹھتی ہیں، میں خدا ان کو اچھی طرح سے جانتا ہوں۔ سیدہ سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام میں سب سے پہلی شہادت، بہنوں مبارک ہو، نبی سب سے پہلے عورت کے پیٹ میں تشریف لائے، نبی عورت کی جھولی میں تشریف لائے، اور سب سے پہلے اس زمین کے اوپر، آسمان کے نیچے کلمہ پڑھنے والی بھی عورت ہے، سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اسلام میں سب سے پہلی قربانی، سب سے پہلی شہادت، سب سے پہلا اظہار عورت کا ہے۔ 70 سالہ بوڑھی عورت حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مکے میں حضور کے سامنے قربانی کی۔ امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی دیوانی پروانی کلمہ پڑھ بیٹھی، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، کلمہ پڑھتی ہے۔ مکے کے کافروں کو پتہ چل گیا، سرداروں کو پتہ چل گیا، مکے کی چودھریوں کو پتہ چل گیا۔ حضرت سمیہ کی پیر پکڑ کر نیچے نیچے پتھریلی زمین میں گلی میں سے گھسیٹ کر میدان میں لائے۔
सैयदा सुमैया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को पैरों में रस्से बांध दिए, हाथों में रस्से बांध दिए, चीरने के लिए तो इंतजाम कर दिया। सामने आया अबू जहल और आके कहने लगा अब भी कलमे का इनकार कर दे, मैं तुझे छोड़ दूंगा। सैयदा सुमैया कहती है, ओ जालिम कमीले, मेरी आंखों से दूर चला जा, कलमा मेरे खून के कतरे कतरे में बस गया, मेरी रग रग में बस गया, मेरी रगो रेशों में बस गया, मेरी जान का कीमा बन सकता है, मैं कलमे का इनकार नहीं कर सकती, मैं अल्लाह की तौहीद का इनकार नहीं कर सकती, मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खत्म नबूवत का ऐलान करती रहूंगी, उसका इनकार नहीं कर सकती। मेरे खुदा के सिवा कोई माबूद नहीं, काली कमली वाले के सिवा कोई नबी नहीं। बड़ा उन्होंने तूफान मचाया। बिलाखिर तैयारी हो गई चीरने के लिए, चीर कर टुकड़े करने के लिए सैयदा सुमैया के लिए तैयार हो गया मक्का। अंदाजा लगाओ, अपने जवान बेटे हजरत अम्मार को बुला के कहने लगी, ओ अम्मार जा, आका मदनी की खिदमत में जाकर मेरा आखिरी सलाम पहुंचा, मैं अभी चिर कर टुकड़े हो जाऊंगी, मैं मर जाऊंगी, मैं खत्म हो जाऊंगी, पर आका को जाके मेरा आखिरी सलाम पहुंचा। और मेरी एक इल्तिजा है, मेरी एक आरज़ू है, मेरी एक हसरत है, मेरी एक तमन्ना है, और वो ये कि यहाँ पहाड़ी पे सामने तशरीफ ले आओ, मैं चाहती हूँ उधर चिर कर मेरे टुकड़े बने, उधर मैं आका का दीदार करती जाऊं। मेरा दिल चाहता है, मेरा मन चाहता है, इश्क का तकाजा है, मेरी मोहब्बत का तकाजा ये है कि उधर मेरा दम निकले, उधर मैं काली कमली वाले का दीदार करती जाऊं। इसलिए चाहता है, मेरा मन चाहता है, इश्क का तकाजा है, मेरी मोहब्बत का तकाजा ये है कि उधर मेरा दम निकले, उधर मैं काली कमली वाले का दीदार करती जाऊं। इसलिए कि उल्फत में बराबर है, वफा हो या कि जफा हो, उल्फत में बराबर है, वफा हो या कि जफा हो, हर चीज में लज्जत है, गर दिल में मजा हो, जब किसी के लिए मार खाए बड़ा लुत्फ आया करता है। अबू जहल कहने लगा सैयदा सुमैया को, तुझे मारूंगा, अभी चिर कर टुकड़े हो जाएगी। सुमैया कहने लगी, परवाह न कर, 8 दरवाजे बहिश्त के खुले हुए मेरी आंखों के सामने नजर आ रहे, मैं जन्नतुल फिरदौस के दरवाजे खुले हुए देख रही हूँ, और मुझे मार की कोई परवाह नहीं। इसलिए जफा जो होती है इश्क में, जफा जफा जो होती है इश्क में वो जफा ही नहीं, और जो बेसितम हो मोहब्बत उसमें कोई मजा ही नहीं। मैं नमाज भी पढ़ती हूँ, मैं अल्लाह की तौहीद का ऐलान भी करती हूँ, मैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खत्मे नबूवत का ऐलान भी करती हूँ, चिर कर टुकड़े हो जाऊं मुझे कोई परवाह नहीं। माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। दोस्तों ये थे मौलाना कारी हनीफ मुल्तानी साहब, जो बहुत ही खूबसूरत आवाज़ में बयान फरमा रहे थे, सजदा में जाकर सिर्फ 21 मरतबा पढ़ें, हर मुराद पूरी। हर फर्ज नमाज के बाद सजदे में जाकर अव्वल व आखिर 3-3 बार दुरूद शरीफ के साथ या ज़ल जलाली वल इकराम 21 मरतबा पढ़ें, और फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करें, इंशाअल्लाह हर मुराद पूरी और रुकावटें दूर होंगी। दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे, हमारी वीडियो को लाइक शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। अल्लाह हाफिज़।